मिशन बलोचिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत आज कोयटा पहुंचेगी। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ कोयटा का 2 रोज़ा दौरा करेंगे। कई सियासी शख्सियात नून लीग में शामिल होंगी। दौरे की तैयारियों के लिए अयाज सादिक पहले से कोयटा में मौजूद। नून लीग के कायद नवाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान से भी टेलीफोनिक राबता। तर्जमान JUI के मुताबिक बाहमी इत्तफाक से मुल्की मसाइल को हल करने का अज़म। नवाज शरीफ ने फजलुर रहमान से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया। रवा हफ्ते मुलाकात में सिंध में इत्तेहाद पर बात होगी। इंतखाबात में फतह अवाम और मुस्लिम लीग नून की होगी। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पार्टी रहनुमाओं से गुफ्तगू। बोले, मुस्लिम लीग नून कौम की उमंगों और उम्मीदों का महवर है। अवाम को पहले मायूस किया नाप करेंगे। मुस्लिम लीग नून अवाम की खिदमत के लिए तारीखी किरदार अदा करेगी। पाकिस्तान और अवाम को मुआशी तकालीफ से निजात दिलानी है। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ से साबिक MP चन्नू खान लगारी की मुलाकात। मुजफ्फरगढ़ से साबिक रुकने सूबाई असम्बली चन्नू लगारी नून लीग में शामिल। कुछ ऐसे होते हैं जो तकसीम की सियासत में यकीन रखते हैं, जो अपने कमरे में बैठ के अभी से अपना इलेक्शन रिजल्ट डिक्लेयर करवा रहे हैं। उनके लिए पाकिस्तान के अवाम 8 फरवरी को जवाब देंगे। अवाम ने 5 साल सिलेक्टेड राज भुगता, आगे सिलेक्टेड राज कबूल नहीं। 8 फरवरी को अवाम सरप्राइज देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी का मिट्टी में जलसे से खिताब। कहा, कमरे में बैठकर नताइज बनवाने वालों को जवाब अवाम देंगे। 9 मई को इदारों पर हमला करने वालों को अवाम ने मुस्तरद कर दिया। 8 फरवरी को अवाम पाकिस्तान महंगाई लीग को शिकस्त देंगे। दोस्त समझते हैं PTI की नकल करके इलेक्शन लड़ सकते हैं तो अवाम जवाब देंगे। आसिफ अली जरदारी की मेहनत से चंद माह के लिए उनका वजीर आज़म बना। इस मर्तबा जरदारी की मेहनत से वजीर आज़म भी जयाला और वजीर आला भी जयाला होगा। तोशा खाना और 190 मिलियन पाउंड करप्शन केसेस। चेयरमैन PTI से जेल में तफ्तीश शुरू। नैब ने 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस में चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी डाल दी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने चेयरमैन PTI के वारंट गिरफ्तारी जारी किए। नैब ने एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के हुक्म की तामील की। साइफर केस में भी पेशरफ्त। काबीना की जेल में ट्रायल की मंजूरी। चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत आज होगी। तहरीक इंसाफ का कौमी और सूबाई असम्बली की हर नशिस्त पर उम्मीदवार खड़ा करने का ऐलान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास का एलामिया जारी। इंतखाबात के आज़ादाना, गैर जानिबदाराना, मुनसिफाना और शफाफ इनकाद के लिए मौसर इक़दामात की अपील। कहा, PTI मकबूल तरीन जमात और कौम की उम्मीदों का मरकज़ है। इंतखाबात में सियासी मुखालिफिन का डट कर मुकाबला करेंगे। मिलिट्री कोर्ट में सिविलियंस के मुकदमात चलने चाहिए। सेनेट में करारदाद मंजूर। करारदाद में कहा गया है कि 9 मई के मुकदमात मिलिट्री कोर्ट्स में चलाए जाएं। फौजी अदालतों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले पर नजरसानी करे। पार्लियामेंट ने मुकदमात फौजी अदालतों में चलाने की मंजूरी दी। अदालती फैसला पार्लियामेंट के मामलात में मुदाखलत है। करारदाद सेनेटर दिलावर हुसैन ने पेश की। ऐवान ने मुतफिका मंजूरी दे दी। पंजाब हुकूमत का वेंटिलेटर मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम नाफिज करने का उसूली फैसला। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत हेल्थ रिफॉर्म से मुताल्लिक़ इजलास। ब्रीफिंग में कहा गया है कि खुसूसी ऐप के ज़रिए ज़ेर इस्तेमाल और खाली वेंटिलेटर्स की निशानदही मुमकिन होगी। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत का कारोबार में आसानी और सनती तरक्की और सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए बड़ा इक़दाम। निगरान वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास में 1 विंडो ऑपरेशन के सिस्टम का मास्टर प्लान पेश। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध के बादल छा गए। शदीद धुंध के बायस मोटरवे पेशावर से रशकई तक बंद। मोटरवे पुलिस की ड्राइवर्स को फॉग लाइट्स इस्तेमाल करने की हिदायत। तर्जमान मोटरवे पुलिस ने कहा है कि शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, तेज़ रफ्तारी से परहेज़ और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें।
قومی کرکٹ ٹیم کی ناقص کارکردگی مینجمنٹ کا پوسٹ مارٹم کرنے کا فیصلہ، پی سی بی کو ٹیم ڈائریکٹر مکی آرتھر، ہیڈ کوچ، مینیجر اور کپتان کی رپورٹ کا انتظار۔ چیئرمین ذکا اشرف، ٹیم مینجمنٹ کو تمام تر سہولیات مہیا کرنے کے باوجود ناقص کارکردگی سے نالاں۔ ابتدائی طور پر کپتان بابر اعظم بارے فی الحال کوئی سخت فیصلہ نہ کرنے پر اتفاق۔ دورہ آسٹریلیا کے حوالے سے مینجمنٹ میں تبدیلی کا امکان، بالنگ کوچ مورنی مورگل پہلے ہی استعفیٰ دے چکے۔ توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کیسز، چیئرمین پی ٹی آئی سے جیل میں تفتیش شروع۔ نیب نے 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی گرفتاری ڈال دی۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے چیئرمین پی ٹی آئی کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ نیب نے احتساب عدالت اسلام آباد کے حکم کی تعمیل کی۔ سائفر کیس میں بھی پیش رفت، کابینہ کی جیل میں ٹرائل کی منظوری۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر کیس کی سماعت آج ہوگی۔ تحریک انصاف کا قومی اور صوبائی اسمبلی کی ہر نشست پر امیدوار کھڑا کرنے کا اعلان۔ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ انتخابات کے آزادانہ، غیر جانبدارانہ، منصفانہ اور شفاف انعقاد کے لیے مؤثر اقدامات کی اپیل۔ کہا پی ٹی آئی مقبول ترین جماعت اور قوم کی امیدوں کا مرکز ہے، انتخابات میں سیاسی مخالفین کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ ملٹری کورٹ میں سویلینز کے مقدمات چلنے چاہئیں، سینٹ میں قرارداد منظور۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ 9 مئی کے مقدمات ملٹری کورٹس میں چلائے جائیں۔ فوجی عدالتوں کے حوالے سے سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ پارلیمنٹ نے مقدمات فوجی عدالتوں میں چلانے کی منظوری دی۔ عدالتی فیصلہ پارلیمنٹ کے معاملات میں مداخلت ہے۔ قرارداد سینیٹر دلاور حسین نے پیش کی، ایوان نے متفقہ منظوری دے دی۔ پنجاب حکومت کا وینٹیلیٹر مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم نافذ کرنے کا اصولی فیصلہ۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت ہیلتھ ریفارم سے متعلق اجلاس۔ بریفنگ میں کہا گیا ہے کہ خصوصی ایپ کے ذریعے زیر استعمال اور خالی وینٹیلیٹرز کی نشاندہی ممکن ہوگی۔ دوسری جانب پنجاب حکومت کا کاروبار میں آسانی اور صنعتی ترقی اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے بڑا اقدام۔ نگراں وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں ون ونڈو آپریشن کے سسٹم کا ماسٹر پلان پیش۔ ملک کے مختلف علاقوں میں دھند کے بادل چھا گئے۔ شدید دھند کے باعث موٹر وے پشاور سے رشکئی تک بند۔ موٹر وے پولیس کی ڈرائیورز کو فوگ لائٹس استعمال کرنے کی ہدایت۔ ترجمان موٹر وے پولیس نے کہا ہے کہ شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں، تیز رفتاری سے پرہیز اور اگلی گاڑی سے مناسب فاصلہ رکھیں۔ قومی کرکٹ ٹیم کی ناقص کارکردگی مینجمنٹ کا پوسٹ مارٹم کرنے کا فیصلہ، پی سی بی کو ٹیم ڈائریکٹر مکی آرتھر، ہیڈ کوچ، مینیجر اور کپتان کی رپورٹ کا انتظار۔ چیئرمین ذکا اشرف، ٹیم مینجمنٹ کو تمام تر سہولیات مہیا کرنے کے باوجود ناقص کارکردگی سے نالاں۔ ابتدائی طور پر کپتان بابر اعظم بارے فی الحال کوئی سخت فیصلہ نہ کرنے پر اتفاق۔ دورہ آسٹریلیا کے حوالے سے مینجمنٹ میں تبدیلی کا امکان، بالنگ کوچ مورنی مورگل پہلے ہی استعفیٰ دے چکے۔